अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, माय नेम इज़ किफ़ायतुल्लाह और माय नेम इज़ सईद इरफान। गाइस, तो इस वीडियो में हम रिएक्शन करने वाले हैं खैबर, क्या है इसका नाम, खैबर ग़ज़ा के बारे में। और ये खैबर ग़ज़ा का स्टोरी है, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आइए इस वीडियो को देखते हैं। अगर आपको इस्लामिक वीडियोस पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ज़मीन खैबर को ये मालूम होना चाहिए कि मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है, यानी हमला करता हुआ शेर, वो शेर जो सबको चीर दे। ये सुनकर मरहब घबरा गया और सोचने लगा कि मेरी माँ जो किले की सबसे बड़ी नजूमी थी, उसने कहा था कि जो तुझे मारेगा उसका नाम हैदर होगा। तू किसी से भी लड़ना, किसी से भी जंग करना, लेकिन हैदर नाम के शख्स से ना लड़ना। इस वीडियो में हम इस्लाम के इस अजीम सिपाही और बहादुर के मुताल्लिक जानेंगे जिनका नाम सुनकर ही हर मुसलमान के खून में रवानी आ जाती है, जिन्हें तारीख़ इस्लाम हैदर कर्रार शेर खुदा इमाम अली इब्न अबी तालिब के नाम से जानती है। आपने किला खैबर कैसे फ़तह किया और इस जंग में आपने किस दिलेरी और जवामर्दी का मुजाहरा किया, इस वीडियो में हम तफसील से जानेंगे। खैबर मदीना के करीब एक बड़ी आबादी वाला शहर था, जहां यहूदियों ने कई मजबूत किले बना रखे थे। ये नहायत ही ज़रखेज़ इलाका था। अरब की सरजमीन में ये इलाका यहूदियों का सबसे बड़ा मरकज़ था। खैबर के यहूदी नहायत ही बदअहद फरेबकार थे, जो अक्सर अहले इस्लाम को नुकसान पहुँचाते और मुसलमानों को तबाह व बर्बाद करने की साजिशें किया करते थे। ये लोग मुसलमानों के तिजारती काफ़िलों को खैबर के इलाके से गुजरने की इजाज़त नहीं देते थे, ताकि मुसलमानों का माली नुकसान हो। नेज़ जंगों में भी इन लोगों ने मुशरिकीन के साथ मिलकर मुसलमानों पर लश्कर कशी की थी। लिहाजा बहुक्म इलाही सहाबा का एक लश्कर मदीना मुनव्वरा से ज़ुल्हिज्जा 4 हिजरी को रवाना हुआ। इस फ़ौज के सिपा सालार खुद सरकार दो आलम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इस्लामी लश्कर की तादाद 1600 थी, जिनमें 1400 पैदल और 200 घुड़सवार थे। जब सहाबा का ये लश्कर मदीना मुनव्वरा से रवाना हुआ तो वहाँ मौजूद रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला इब्न उबई ने खैबर के यहूदियों को फ़ौरन इत्तला दी कि अब मोहम्मद ने तुम्हारी तरफ रुख किया है, लिहाजा चौकन्ना हो जाओ और देखना, डरना नहीं, क्योंकि तुम्हारी तादाद और तुम्हारा साजो सामान ज़्यादा है और मोहम्मद और उसके साथी बहुत थोड़े हैं। लिहाजा खबर मिलते ही खैबर वालों ने इस नाबराबर जंग के लिए तैयारियां शुरू कर दी। जब इस्लामी लश्कर खैबर के करीब पहुंचा कि शहर नज़र आने लगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम पर ठहर कर अल्लाह से दुआ की और फिर एक छोटा सा लश्कर हमले के लिए रवाना किया, जिसके सिपा सालार हज़रत अबू बकर को बनाया। यहूदियों का सबसे बड़ा किला कमूस था, जहां यहूदियों ने अपने तमाम साजो सामान और खुदोनोश और सिपाहियों को जमा कर लिया था और इस किले के मजबूत दरवाज़ों को बंद कर दिया था। मुसलमानों का ये लश्कर किले के करीब पहुंचा तो किले के ऊंचे फसीलों से तीर अंदाजों ने तीरों की बारिश शुरू कर दी। लिहाजा ये लश्कर नाकाम वापस लौट आया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब को किले की तरफ अमीर बनाकर भेजा। जब आप लश्कर लेकर कमूस के करीब गए तो तीरों की बारिश शुरू हो गई और यहूदियों के मजबूत और देवहैकल सिपाहियों ने हमला कर दिया। लिहाजा मुसलमानों को पीछे हटना पड़ी और ये लश्कर भी नाकाम वापस आ गया। इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद बिन उबादा और दीगर असहाब को लश्कर का सिपा सालार बनाकर भेजा, लेकिन वो सब मैदान से वापस लौट आए और कामयाब ना हो सके। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके असहाब के लिए एक सख्त आजमाइश का दिन था। हर तरफ मायूसी और अहले खैबर का खौफ और दहशत छाई हुई थी। लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेमे से बाहर आए और अपने असहाब को जमा किया। फरमाया, कल मैं उस शख्स को झंडा दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। वो शिकस्त खाने वाला नहीं और ना ही मैदान से भागने वाला है। अल्लाह उसके हाथों से फतह अता करेगा। तमाम सहाबा की यही ख्वाहिश थी कि अगले दिन वो झंडा उन्हें मिल जाए। इस असना में सारी रात सहाबा कराम बेचैन रहे और किसी को नींद ना आई। सब यही सोच रहे थे कि कल सुबह आखिर वो झंडा किस शख्स को मिलेगा। हज़रत उमर बयान करते हैं कि मैंने ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ की ख्वाहिश नहीं की सिवाय इसके कि उस दिन वो झंडा मुझे मिल जाता।
اگلی صبح تمام اصحاب اضطراب کے عالم میں حضور کے پاس آ کر جمع ہو گئے۔ آپ نے فرمایا علی کہاں ہیں؟ لوگوں نے عرض کی ان کی آنکھوں میں تکلیف ہے۔ آپ نے انہیں بلوایا۔ جب شیر خدا حضرت علی تشریف لائے تو آپ نے ان کی آنکھوں میں اپنا لاب دہن لگایا اور دعا فرمائی۔ اسی وقت آپ کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت علی فرمایا کرتے تھے کہ اس دن کے بعد سے مجھے کبھی بھی آنکھوں میں کوئی تکلیف نہ ہوئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پرچم حضرت علی کے ہاتھوں میں دیا اور انہیں ہدایت فرمائی کہ پہلے دشمنوں کو اسلام کی دعوت دینا اور انہیں اللہ کے حقوق سے آگاہ کرنا۔ اگر تمہاری تبلیغ کی وجہ سے کوئی ایک آدمی بھی راہ راست پر آ جائے تو یہ تمہارے لیے ایک سرخ اونٹ صدقہ کرنے سے بہتر ہے۔ شیر خدا حضرت علی لشکر لے کر روانہ ہوئے اور قلعے کے قریب پہنچ کر اپنا جھنڈا نصب کر دیا۔ آپ نے حضور کے حکم کے مطابق یہودیوں کو اسلام کی دعوت دی، لیکن انہوں نے انکار کر دیا اور اس دعوت کا جواب اینٹ پتھر اور تیروں سے دیا۔ اس دوران اس قلعے کا سردار جس کا نام مرہب پہلوان تھا قلعے سے باہر آیا، جو ایک دیو ہیکل اور جنگجو شخص تھا۔ عرب مرہب کو 100 سپاہیوں کے برابر قرار دیتے تھے۔ یہودیوں کا یہ سپہ سالار آگے بڑھا اور یہ شعر پڑھا: خیبر خوب جانتا ہے کہ میں مرہب ہوں، اسلحہ پوش ہوں، بہادر ہوں اور تجربہ کار ہوں۔ حضرت علی علیہ السلام نے اس کے جواب میں رجس پڑھا اور یہ شعر پڑھتے ہوئے آگے بڑھے: میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر یعنی شیر رکھا ہے، میں کچھار کے شیر کی طرح ہیبت ناک ہوں۔ مرہب نے بڑے غضبناک انداز کے ساتھ آگے بڑھ کر حضرت علی پر اپنی تلوار سے وار کیا، مگر آپ نے ایسا داؤ بدلا کہ مرہب کا وار خالی گیا۔ پھر آپ نے بڑھ کر اس کے سر پر اس زور کی تلوار ماری کہ ایک ہی ضرب میں ذوالفقار حیدری سر کو کاٹتی ہوئی دانتوں تک اتر آئی اور تلوار کی مار کی آواز فوج تک پہنچا۔ مرہب زمین پر گر کر ڈھیر ہو چکا تھا۔ مرہب کی لاش کو زمین پر تڑپتے ہوئے دیکھ کر یہودیوں کا یہ فوج حضرت علی پر ٹوٹ پڑا، لیکن ذوالفقار حیدری بجلی کی طرح چمک چمک کر گرتی تھی، جس سے صفوں کی صفیں الٹ گئیں اور یہودیوں کا یہ مایا ناز بہادر مرہب، حارث، اسیر، عامر وغیرہ کٹ کر ڈھیر ہو گئے۔ ابو رافع کی روایت کے مطابق ایک یہودی نے قلعے کے دروازے کے پاس حضرت علی پر وار کیا اور آپ کی ڈھال گر گئی، لہٰذا آپ نے قلعے کے ایک دروازے کو ہی اکھاڑ کر اس کو اپنی ڈھال بنا لیا اور اس دروازے کو ہاتھ میں لے کر آخر تک لڑتے رہے، یہاں تک کہ قلعہ آپ کے ہاتھوں سے فتح ہو گیا۔ قلعہ قموس کا یہ دروازہ اتنا مضبوط اور بھاری تھا کہ جنگ کے خاتمے کے بعد 70 لوگوں نے مل کر اس دروازے کو اٹھایا۔ یہ وہ عظیم فتح تھی جس نے پورے جزیرہ عرب میں یہودیوں کی جنگی طاقت کا جنازہ نکال دیا۔ اللہ نے شیر خدا حیدر کرار حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھ سے خیبر کی فتح عطا فرمائی اور قیامت تک کے لیے اللہ نے آپ کو فاتح خیبر کے معزز لقب سے سرفراز فرما دیا۔ I don't know about this ghazwa. When this ghazwa start, and now I get a lot of thing. I know when it start, and I hope you are get something from it like me. تو یہی تھی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو بھی لائک کیجیے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، ٹیک کیئر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔